बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और हाज़िर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाज़रीन, आपसे डिस्कस करें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जब एक गिलगित बल्तिस्तान के केस की समाअत हो रही थी तो उस केस की समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा ने ये पूछा कि क्या पाकिस्तान में वफाकी हुकूमत जो है तश्कील पा चुकी है और वज़ीर आज़म कौन है। तो नाज़रीन, इस पे ये है कि एक तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस या अदालत इस तरह से अपने आप को जो सियासी मामलात हैं उनमें मुलव्वस नहीं करते, उनसे दूर रखते हैं। तभी ज़ाहिर बात है उनको इस बात का इल्म नहीं होगा। तो उन्होंने ये बात पूछी कि पाकिस्तान का इस वक्त कौन वज़ीर आज़म बना है। तो बात यह है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल है, जो वज़ीर आज़म के एक प्राइम ओहदेदार जो थे वो जो बनना चाहते थे तो वो तो इस वक्त स्टेप डाउन कर चुके हैं। वो किस तरह से हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जब आर्टिकल 62(62)(1)(f) के तहत अपना फैसला सुनाया था, ये हाल ही में एक फैसला आया जो कि चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने दिया था, उनके सरबराही में एक बेंच तश्कील दिया गया था। तो उसमें उन्होंने कहा था जी कि इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम की गई है जिसमें नाअहली की मुद्दत 5 साल की गई है वो दुरुस्त है। और इससे पहले जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने डिक्लेयर किया था कि आर्टिकल 62(1)(f) जिसमें चूंकि पार्लियामेंट ने नाअहली की मुद्दत का तयन नहीं किया तो ये फॉर लाइफ होगी। उस वक्त तो जिन लोगों को रिलीफ मिला उनमें ऑब्वियसली एक नवाज शरीफ थे और जहांगीर तरीन थे, जिनकी नाअहली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले से वो ख़त्म होगी, क्योंकि उन्होंने 5 साल का जो अरसा था वो उन्होंने पूरा कर लिया था, नाअहली का अरसा। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक और फैसला भी था जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इंटर पार्टी इलेक्शन थे उनको कलअदब करा दिया। वो इस तरह से था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन प्रोग्राम जारी होने के बाद इंटर पार्टी इलेक्शन को जब कलअदब करा दिया तो उसके बाद पीटीआई पेशावर हाई कोर्ट में गई। पेशावर हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को फैसले को ख़त्म कर दिया, जिसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आई और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन के फैसले को बहाल रखा, जिसके मुताबिक जो पीटीआई के इंटर पार्टी इलेक्शन थे वो ख़त्म हो चुके थे। अब ये 2 फैसले थे, इन 2 फैसलों से आपसे डिस्कस करें कि ये तो 2 ऐसे फैसले थे जो कि सुप्रीम कोर्ट ने दिए, पाकिस्तान की आला अदालत ने दिए। लेकिन जो आपसे बात वो शेयर करने वाली ये है कि इसके बाद पाकिस्तान की जो अवाम है उन्होंने भी अपना फैसला सुनाया। पहला फैसला तो पाकिस्तान की अवाम ने 8 फरवरी को सुनाया, जो कि आप कह सकते हैं कि अदलिया के फैसलों पर भी एक किस्म का वो उन्होंने कह लें कि रिव्यू की हैसियत रखता है। पहला फैसला जो 8 फरवरी को आया, जिस दिन इलेक्शन था, तो उसमें पाकिस्तान की अवाम ने बहुत बड़ी तादाद में बाहर निकलकर अपना वोट दिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो आज़ाद कैंडिडेट थे उनको बड़ी तादाद में वोट मिला और वो जीत गए। क्लेम किया जा रहा है जैसे उनकी जमात की जानिब से कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है इस वक्त तकरीबन 170 सीट्स हैं वो उस पर विक्ट्री हासिल कर चुकी थी। लेकिन चूंकि 8 फरवरी की रात को 10 बजे के बाद जो कुछ हुआ वो सारी कौम के सामने है। इससे पहले मुस्लिम लीग नून जो कि इलेक्शन हार रही थी, जिनके कायद मियां नवाज शरीफ वो अपने इलेक्शन ऑफिस में बैठे थे और 10 बजे जब उन्होंने अपनी इलेक्शन की सूरत हाल देखी तो वहाँ से वो चले गए। उसके बाद अचानक जो रिजल्ट थे आना रुक गए और 3-4 घंटे के प्रोसेस के बाद दोबारा स्लोली फिर रिजल्ट आना शुरू हुए। तो उसमें यकसर सूरत हाल जो थी वो चेंज हो चुकी थी। उसमें यह था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग थे जो बड़ी एक मार्जिन से या लीड से वो जीत रहे थे, जैसे कि वो क्लेम करते, जैसे इस्लामाबाद से जो इनके तीनों कैंडिडेट से तकरीबन 50-60 हज़ार की लीड से जीत चुके थे। इसके अलावा रावलपिंडी से जो हैं हल्के उन जो फॉर्म 45 हैं उनमें वो लोग जीत चुके थे। और इस तरह लाहौर में सलमान अकरम राजा या दूसरे लोग जो हैं पीटीआई के थे वो अपना इलेक्शन जीत चुके थे। और जो ज़राए हैं वो तो ये क्लेम करते हैं कि मियां नवाज शरीफ खुद भी अपना इलेक्शन हार चुके थे। वो अपना इलेक्शन किससे हरे, वो यास्मीन राशिद से अपना इलेक्शन हरे जो कि इस वक्त जेल में हैं। तो ये किसी भी लीडर के लिए एक वो बहुत बड़ा ये सेटबैक है कि एक ऐसे खातून ने उनको इलेक्शन में शिकस्त दी जो कि खुद हल्के में नहीं निकल सकी और वो जेल में थी, और जेल में होने के बावजूद उन्होंने इलेक्शन में कामयाबी हासिल की।
تو یہ صورتحال جب واضح ہوئی، سامنے آئی، تو ایک قسم کا جو الیکشن پاکستان تحریک انصاف سے ان کا جو بلے کا نشان چھینا گیا یا ان کے انٹر پارٹی الیکشن کو کالعدم کیا گیا، تو اس کے خلاف پاکستان کی جو عوام ہے بڑی تعداد میں نکلی اور انہوں نے اس جماعت کو ووٹ دیا۔ عوام نے بھی اپنا فیصلہ سنایا اور اس فیصلے کے مطابق وہ جو کلیم کرتے ہیں اس میں یہ ہے کہ وہ 170 سیٹ جو ہے وہ پی ٹی آئی کلیم کرتی کہ ہم جیت چکے تھے، اور یہ مارجن بھی جو تھا، یہ مارجن بھی 2 یا 4 ہزار ووٹ نہیں بلکہ 50,000 ووٹ، کہیں پہ 20,000 ووٹ راؤنڈ ووٹ اس طرح سے تھا، جس سے وہ اپنی فتح انہوں نے حاصل کی۔ لیکن چونکہ الیکشن کمیشن اور پاکستان کی جانب سے ایلیجلی وہ ان کے چینج کیے گئے رزلٹ کو، فارم 45 کے مطابق تو جیت چکے تھے، جس کے بعد فارم 47 تھے جو آر او نے جاری کیے، تو فارم 47 کے مطابق ان کو ہرایا گیا، جس کے خلاف اب وہ عدالتوں میں ایک دفعہ پھر آ چکے ہیں۔ ظاہری بات ہے اب وہ ہائی کورٹ میں گئے ہیں کچھ لوگ، اس کے بعد ٹریبیونل بنیں گے، الیکشن ٹریبیونل میں یہ لوگ جائیں گے، اور پھر الٹیمیٹلی یہ سارے کیسز ایک مرتبہ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئیں گے۔ سپریم کورٹ میں اب ان کیسز کی سماعت کون کرتے ہیں، کون کون سے ججز ہوں گے، کیا بینچ تشکیل پاتے ہیں، یہ الیکشن جو سپریم کورٹ کی کمیٹی ہے وہ ڈیسائیڈ کرے گی۔ لیکن جو عوام ہیں، جو لوگ ہیں، انہوں نے اپنا جو فیصلہ سنا دیا ہے، انہوں نے ایک واضح مینڈیٹ ایک جماعت کو دے دیا ہے، جس کا بہرحال جو احترام کرنا وہ سب پر لازم ہے۔ اس کے بعد آپ سے ڈسکس کریں، جیسا کہ سپریم کورٹ نے اپنا دوسرا فیصلہ جو تھا وہ آرٹیکل 62(1)(f) پر دیا۔ آرٹیکل 62(1)(f) جس کے تحت سپریم کورٹ نے الیکشن ایکٹ میں جو حالیہ ترمیم کی گئی تھی شہباز شریف کی گورنمنٹ کی جانب سے، اس کو درست کرا دیا، جس میں نااہلی کی مدت 5 سال رکھی۔ اس کے مطابق تو میاں نواز شریف جو ہے الیکشن لڑنے کے بھی اہل ہو گئے، اور اگر یہ کہیں تو وہ اگر ان کی جماعت جیت جاتی تو ان کو پرائم منسٹر بھی بننے سے کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ ابھی جس طرح سے ان کی جماعت جیتی گئی ہے، وہ ایک چیک جو ہے ان پہ لگ چکا ہے، اور اسی وجہ سے میاں نواز شریف جو ہے وہ الیکشن سے انہوں نے خود کو پرائم منسٹر کی جو دوڑ ہے اس سے پرے کر لیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ جو شخص پہلے 3 دفعہ پرائم منسٹر بن چکا ہے اور 4تھی دفعہ پرائم منسٹر بننے کا خواہش مند ہو، اور ایسی ایک صورتحال کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو اس سارے پروسیس سے باہر کر لے، تو یہ اس جماعت کے لیے بھی ایک بڑا دھچکا ہے۔ اس کے بعد جیسے کہ دوسرے جہانگیر ترین تھے، جو سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ تھا اس کی وجہ سے اہل ہوئے تھے، انہوں نے بھی اپنے 5 سال پورے کر لیے تھے نااہلی کے، لیکن اس پر بھی عوام نے اپنا فیصلہ سنایا، ایک بڑا عوامی رد عمل آیا۔ اس کے نتیجے میں جہانگیر ترین جو تھے اپنی دونوں جو نشستیں تھیں، جس میں ایک ان کی لودھرا والی نشست تھی اور دوسری ان کی ملتان والی نشست تھی، دونوں سے الیکشن ہار گئے۔ ایک میں صدیق بلوچ سے ہارے، دوسرے ملتان والے میں وہ احمد ڈوگر سے ہارے، جو کہ پی ٹی آئی کے سپورٹڈ کینڈیڈیٹ تھے۔ اس طرح سے جب انہوں نے بھی دل برداشتہ ہو کر خود کو سیاست سے الگ کر لیا، انہوں نے اپنی پارٹی کی جو چیئرمین شپ تھی اس کو بھی چھوڑ دیا، تو یہ بھی ایک ایسا عوامی رد عمل تھا جس کے نتیجے میں جہانگیر ترین بھی وہ بھی اس دور سے باہر ہو گئے۔ اب انہوں نے سیاست سے بھی خود کو باہر کر لیا۔ تو ناظرین، یہ ایک ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ جس طرح سے ہمارے پاکستان میں عدلیہ اپنے فیصلے دیتی ہے، لیکن اس کے بعد پاکستان کی عوام جو ہے وہ بھی اپنا ایک فیصلہ سناتی ہے۔ تو پاکستان کی عوام نے اپنا بڑا کلیئر کٹ جو ہے وہ فیصلہ سنایا ہے۔ اب پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں جن کے ایلیجلی رزلٹ جو ہے چینج کیے گئے ہیں، ظاہری بات یہ ٹریبیونلز میں جائیں گے، اس کے بعد سپریم کورٹ میں آئیں گے، تو کیا ڈیسیجن آتے ہیں عدلیہ سے یہ واضح ہوگا، لیکن لگتا ہے یہ ایک لمبا پروسیس چلے گا، اور مشکل سے ہی لگتا ہے کہ یہ کوئی ریلیف اگر ان کو ملا تو وہ اس میں کامیاب ہو پائیں گے۔ بہرحال یہ ایک ڈیولپمنٹ ہے، صورتحال ہے، دیکھیں اس پر کیا ہوتا ہے۔ تو اس کے ساتھ ناظرین اجازت دیجیے، آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔